गुस्ताख रसूल मलून यति नरसिंहानंद, जो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद की दिशा मंदिर से वाबस्ता है, को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। इसने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाज़िबा अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए गुस्ताखी का इर्तिकाब किया था। मुसलमानों को मुश्तइल करने और माजी में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने के इल्ज़ाम पर इसको पहले भी गिरफ्तार किया गया था। अदालत ने इसको मशरूत जमानत दी थी कि वो फिर कभी इस तरह की गुस्ताखी का इयादा न करे, लेकिन वो अपनी मलून हरकतों से बाज नहीं आया। हालिया दिनों में उसने शान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी की, जिसका वीडियो वायरल होने पर मुल्क भर में उसके खिलाफ एहतजाज शुरू हो गया। मुसलमानों की बड़ी तादाद ने इस मलऊन के खिलाफ एहतजाजी रैलियां निकाली और इसके खिलाफ हजारों FIR दर्ज किए गए। बढ़ते हुए अवामी दबाव को देखते हुए गाजियाबाद पुलिस ने इसको हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक शान रिसालत में गुस्ताखी से मुतालिक उसके वीडियो को पुलिस ने बुनियाद बनाकर इसकी तहकीकात शुरू कर दी और कानून के मुताबिक कार्रवाई करने का ऐलान किया है। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मलून यति नरसिंहानंद की जमानत के फौरी मनसूखी का मुतालबा किया है। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि नरसिंहानंद को अदालत ने हक़ारत आमेज़ तक़ारीर और बयानबाजी न करने की शर्त पर जमानत दी थी, लेकिन फिर शरंगेज रिमार्क्स किए जा रहे हैं। पहले जमानत मनसूख होनी चाहिए और फिर उसके खिलाफ केस दर्ज करते हुए उसे गिरफ्तार किया जाना चाहिए। बैरिस्टर ओवैसी ने बताया कि मजलिस की नुमाइंदगी के बाद कमिश्नर पुलिस ने साइबर सेल के सीनियर ओहदेदारों को केस दर्ज करने की हिदायत दी है और उन्होंने बताया कि कमिश्नर पुलिस से यह दरख्वास्त की गई है कि गुस्ताख यति नरसिंहानंद को, जो शान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखाना रिमार्क किया है, इसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी हटाया जाए। जमायम पार्टी की तरफ से हमारे पार्टी के MLAs, MLCs और मैं ख़ुद कमिश्नर पुलिस हैदराबाद जनाब CV आनंद साहब से हम मुलाकात किए और उनसे हम एक रिटन रिप्रेजेंटेशन दिए, जिसमें हम कमिश्नर पुलिस हैदराबाद से ये डिमांड करे हैं कि एक यति नरसिंहानंद है, जो दासना गाज़ियाबाद के टेम्पल के प्रीस्ट भी हैं, वहाँ पे रहते भी हैं। उन्होंने अपने एक वीडियो में, एक स्पीच में, उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बकवास और अनाप शनाप और डिरोगेटरी और ऑब्नॉक्शियस लैंग्वेज और हाईली कंडेमनेबल अल्फाज का इस्तेमाल किया प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। उसमें मैं पूरा पढ़ के सुनाना मैं ज़रूरी नहीं समझता हूँ, मगर जो गंदगी और बेहूदगी की किस्म की जो बातें उन्होंने की है, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं हिंदुओं से अपील करता हूँ कि दशहरा के दिन आप जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एफिजी बनाकर आप उसको बंद करिए। उसमें और दूसरे 4-5 चीज़ें भी हैं जो मैं नहीं समझता कि दोहरा सकता हूँ मैं यहाँ पर, मगर हम अपने रिटर्न रिप्रेजेंटेशन में लिख कर दिए, इसलिए लिख कर दिए ताकि जो उनका कंटेंट है स्पीच का वो पुलिस को मालूम हो सके। आप लोग जानते हैं कि ये यति नरसिंहानंद इससे पहले भी हेट स्पीच में अरेस्ट हुए, जेल को गए और उनका एक बेल का कंडीशन ये भी है कि वो दोबारा इस तरह की बकवास नहीं करेंगे। तो हमारा फर्स्ट डिमांड ये है कि उनकी बेल को कैंसिल किया जाए। सिर्फ केस रजिस्टर नहीं होना चाहिए बल्कि उनको अरेस्ट होना चाहिए। और हम लोग हमारे रिप्रेजेंटेशन में सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट का कोटेशन भी दिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट डिवीज़न बेंच ने सिविल नंबर 943/2021 में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सो मोटो एक्शन लेना जब कभी कोई हेट स्पीच देता। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि any hesitation to act in accordance with this direction will be viewed as contempt of this court and appropriate action will be taken against the erring officers। तो हम ये जजमेंट का भी हवाला कमिश्नर पुलिस हैदराबाद को दिए। हम उम्मीद करते हैं कि इमीडिएटली एक्शन लिया जाएगा और हम CP से हमारे रिप्रेजेंटेशन पर कमिश्नर पुलिस ने
حیدرآباد سائبر سیل کے سینئر موسٹ آفیسر کو یہ آرڈرز دیا ہے کہ سائبر سیل میں اس کا کیس رجسٹر کرے، اور ہم ان سے یہ بھی ریکویسٹ کی ہے کہ جتنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر یہ جو بکواس اور بیہودگی اور جو گندگی کی زبان اس شخص نے استعمال کی ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، اس کو ہٹایا جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو بھی وہاں پر جو ان کا پروسیجر اس کے تحت ان کو بتائیں گے، چاہے وہ یوٹیوب ہو، جو بھی فیس بک ہو، جو بھی سوشل میڈیا ہو، تاکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ان کی یہ گندگی کے الفاظ لوگ سن کر ان کو ایک ذہنی اور قلبی تکلیف بھی ہو رہی ہے، اور تو ہم امید کرتے کہ وہ بھی ہوگا۔ اور تیسرا، ہم عوام سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ پرامن رہیے، قانون کو اپنے ہاتھ میں مت لیجیے۔ یقیناً ہر مسلمان کے کو ایک دلی تکلیف اور ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے، اور ہم بار بار سب سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کرٹیسائز ہم کو کر سکتے آپ، مگر آپ اس طرح کی زبان ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں استعمال کرنا غلط بات ہے، بالکل نازیبا ہے، ناقابل قبول ہے، اس لیے کہ اسلام کا جو دل ہے وہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو یہ ایک منصوبہ بند طریقے سے یہ شخص اس طرح کی باتیں کر رہا ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اتر پردیش کی یوگی سرکار کا پورا ان کو آشیرواد حاصل ہے، اسی لیے وہ اس طرح کی بکواس بک رہے ہیں۔ بی جے پی ان کا ساتھ دے رہی ہے، اور اگر کل کوئی لکھنؤ میں یوگی آدتیہ ناتھ یا پھر پرائم منسٹر مودی کا اگر کوئی ایفیجی جلانے کی بات کرتا ہے تو اس پر فوراً اس کے گھر پہ پولیس چلی جاتی، اور اگر کوئی ایفیجی لے کے آتا تو پولیس اس کو اریسٹ کرتی اور بلڈوزر بھی استعمال ہوتا۔ آخر کیوں یوگی آدتیہ ناتھ کی سرکار اور کیوں بی جے پی اس شخص کو کنڈیم کیوں نہیں کر رہی ہے، جب یہ ایک سملر کیس میں جیل کو جا کے آ چکا ہے؟ اس کو اریسٹ بھی نہیں کر رہے آپ، اس کو الٹا بچا رہے ہیں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اتر پردیش کی یوگی سرکار اور بی جے پی ان کا سپورٹ کر رہی ہے۔ ہم پرائم منسٹر سے اس بات کا ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس کی بات کرتے ہیں، تو ان کی سرکار کو یہ چاہیے کہ وہ اتر پردیش میں آپ کی حکومت ہے، آپ فوراً اس شخص کو گرفتار کریے۔ اور ساتھ ہی ساتھ کل ایک اور ویڈیو یہ یتی نرسنگانند کا، ان کے ایک ساتھی کا آیا کہ وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ نہ صرف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ ایفیجی کو بند کریں گے، بلکہ حضرت علی کے ایفیجی کو بند کریں گے۔ یہ کیا کر رہے ہیں لوگ؟ آخر آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا بھارت میں کیا آپ مسئلے مسائل پیدا کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو اس لیے ضروری ہے کہ ان لوگوں پر فوراً ایکشن لیا جائے۔ ہم تو یہاں پر آج ہمارا ریپرزنٹیشن دے کر آئے ہیں، اور ان کے اوپر یہاں پر کیس رجسٹر بھی ہوگا، اور ہم سی پی سے ریکویسٹ کیے کہ آپ ٹیم بھیجائیے، حیدرآباد کی پولیس کو بھیجا کر ان کو صرف کیس رجسٹر مت کریے بلکہ ان کو اریسٹ کر کے لے کر آئیے۔ اور بی این ایس ایس کے سیکشنز ہیں، اس سیکشنز کا حوالہ ہم آپ کو نوٹ میں دے چکے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ضروری ہے پیس کے مینٹین کرنے کے لیے، اور یہ کسی کے بھی جذبات کو آپ ٹھیس نہیں پہنچا سکتے۔